بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے محترم ویورز، کیا حال ہے آپ کے؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ طبیعت آپ کی کیسی ہے؟ مزاج ٹھیک ہے ماشاءاللہ آپ کے؟ خیر و عافیت سے ہیں؟ میں اللہ سے امید کرتا ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ آپ ہمیشہ ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا اور آخرت کی کامیابیاں نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا اور آخرت کی بھلائیاں نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا اور آخرت کی عزت نصیب فرمائے۔ یہ ہماری دعا ہوتی ہے۔ جو بھائی بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہو، تو جیسے ہی دعا ختم ہو تو آپ بھی آمین کہا کریں۔ کیا پتہ کسی کا آمین قبول ہو جائے، اور وہ بندہ جو دل میں دعا مانگے اللہ تعالیٰ اس کی قبول کر لے۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے اوپر بڑے مہربان ہیں۔ الحمدللہ آپ کی دعاؤں سے اور اللہ کے فضل و کرم سے میں نے صبح کی نماز ادا کی، اور پھر تھوڑی دیر جو ہے نا اس مسجد کے اندر بیٹھا رہا اشراق تک۔ اشراق کی نماز ادا کی، اور ابھی تک ناشتہ نہیں کیا، تو میں نے سوچا پہلے ویڈیو بنا لیتا ہوں۔ پہلے میں ویڈیو بناتا تھا ناشتہ کر کے، آج میں ناشتے سے پہلے جو نا ویڈیو بنا رہا ہوں۔ یہ دیکھیں، یہ برسیم جو ہم نے یہاں کاشت کی تھی، ابھی ماشاءاللہ بہت آہستہ آہستہ بڑی ہو رہی ہے۔ یہ دیکھیں، اور جیسے جیسے یہ بڑی ہوتی جائے گی انشاءاللہ میں آپ کو جو ہے نا دکھاتا رہوں گا۔ صبح صبح اٹھ کے نا سبزہ والی جگہ پہ ضرور جایا کریں، کیونکہ سبز چیز کے اوپر جب صبح صبح نگاہ پڑتی ہے نا، تو انسان کی جو یہ نظر ہے نا، یہ تیز ہو جاتی ہے اور دماغ روشن ہو جاتا ہے، دل کے اندر سکون آنا شروع ہو جاتا ہے، اور انسان کہتا ہے سبحان اللہ۔ اور جب بندہ ایک مرتبہ سبحان اللہ پڑھتا ہے نا، تو جنت میں جو نا ایک درخت لگ جاتا ہے،
आप ज़रूर पढ़ा करें सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अकबर। और रोज़ाना जो है ना 100 मरतबा तो आप रोज़ाना कलमा ज़रूर पढ़ा करें, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाह के नबी ने फरमाया है कि मुसलमान बंदा दिन या रात के किसी हिस्से में अगर इस कलमे को पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसके अमाल नामे में से गुनाहों को मिटाकर अल्लाह ताला नेकियां लिख देते हैं। एक और हदीस के अंदर अल्लाह के नबी ने फरमाया है कि जो बंदा रोजाना 100 मरतबा इस कलमे का विर्द, एक और हदीस के अंदर अल्लाह के नबी ने फरमाया है कि जो बंदा रोजाना इस कलमा ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को 100 मरतबा पढ़ेगा तो मरने के बाद जब कब्र से उठाया जाएगा तो उसका चेहरा ऐसे चमकेगा जैसे 14वीं रात का चांद हो। तो इस कलमे का विर्द जो है ना जरूर किया करें और सुबह दुआओं का इख्तिमाम किया करें। अल्लाह ताला शरूरों से हिफाजत फरमाते हैं। 3 मरतबा ये जरूर पढ़ा करें, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला युज़ुर्रु मअ इस्मिही शैउन फिल अर्ज़ि वला फिस समाई वहुव समीउल अलीम। 3 मरतबा सुबह और 3 मरतबा जो है ना शाम को इसको ज़रूर पढ़ा करें। इससे तमाम बलाओं और आफात से अल्लाह पाक जो ना उस बंदे की हिफाजत फरमाते हैं। और रात को जो अमाल करने हैं, जितनी हो सके कुरान पाक की तिलावत करके सोएं और सबको माफ करके सोएं और तहज्जुद की नियत करके सोएं। अगर हम सबको माफ करके सोएंगे ना तो अल्लाह ताला हमें माफ कर देंगे। और सूरत मुल्क की तिलावत जो है ना हर रात किया करें, सूरत वाक़िया की तिलावत किया करें और हो सके तो सूरत यासीन की भी तिलावत ज़रूर किया करें। रात को कुरान का पढ़ना दिल के अंदर नूर है और आखिरत में ज़ख़ीरा है। एक एक लफ्ज़ का जो ना अल्लाह ताला हमें जो ना उसका बदला देंगे इंशाअल्लाह। फरमाए जो सिर्फ अलिफ पढ़ता है उसको 10 नेकियां मिलती हैं। अलिफ लाम मीम, इसके ऊपर जो ना 30 नेकियां मिलती हैं। और फरमाए जो आदमी 3 मरतबा पढ़े बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल्लहु कुफुवन अहद, उसे पूरा कुरान मजीद पढ़ने का सवाब मिल जाता है। कैसे नेकियां हैं, दुनिया में हैं ये। इन नेकियों को दुनिया में जो है ना हासिल करना है। आखिरत में एक नेकी के लिए इंसान जो है ना भागेगा मगर नहीं मिलेगी।
اور لیٹرین کے اندر جانے کی دعا وہ سیکھ لیں، وہ پڑھا کریں، اور مسجد کے اندر داخل ہونے کی دعا وہ سیکھ لیں، وہ پڑھا کریں، اور گھر میں داخل ہونے کی دعا سیکھ لیں، وہ ضرور پڑھا کریں۔ گھر میں برکت آتی ہے، رزق کی تنگی اللہ پاک دور فرما دیتے ہیں۔